मुस्लिम लीग नून की आला क़यादत की लंदन में बैठक, इदारों में टकराव, पार्टी में तकसीम और मौजूदा सियासी हालात। पार्टी क़यादत देसी फैसले विलायती प्लान में करेगी। मेरा सिर्फ और सिर्फ ज्वाइन करने का यही एक सबसे बड़ी वजह है। मैं किसी क्रिटिसिज्म में नहीं जाना चाहता। अपनी जिम्मेदारियां अगर पूरी नहीं कर सकता हूं तो बेहतर यही था कि मुझे अपनी सीट छोड़ दी। MQM के बोहरा की पतंग कटते ही कमाल की हो गई। कराची की सियासत में इंतखाबात से पहले जारी काइट फ्लाइंग के पेच में सियासी रंग क्या होगा? और शमीन उबैद की बहन को भेजी गई फ्रेंड रिक्वेस्ट ने मुल्क में हिरासा किए जाने की बहस को छेड़ दिया। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं अंबर शमसी। पाकिस्तान की नज़र में लंदन न सिर्फ बरतानिया का दारुल हुकूमत है बल्कि मुल्की सियासी मनसूबाबंदी और साजिशों का भी दारुल हुकूमत है। मियां नवाज शरीफ आज लंदन में न सिर्फ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के आला रहनुमाओं के साथ मुशावरती इजलास में मसरूफ़ रहे, बल्कि उनमें मुल्की बाग दौड़ संभालने वाले वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी, वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ भी इस मुलाकात में शिरकत कर रहे थे। अब इससे कुछ सवालात जो पैदा होते हैं वो ज़ाहिर है इस मीटिंग की एजेंडा के बारे में। एक मामला एहतसाब अदालत में पेशियों का है, दूसरा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को मुत्तहद रखना, पार्टी की सदारत का मामला और इदारों के साथ तसादुम। क्या शहबाज शरीफ की पार्टी सदारत संभालने की बाज़गश्त ज़ोर पकड़ती जा रही है और अब मज़ाहमती सियासत के बजाय मफाहमती सियासत होगी? दूसरी जानब वज़ीर दाखिला एहसन इकबाल के मार्शल लॉ के खिलाफ अखबार के लिए आर्टिकल और फेसबुक पोस्ट, ये किसके लिए है? पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को तख्ता उलटने का कितना डर है? अब MQM के बानी से अलहदगी के बाद और लंदन ग्रुप से अलहदगी के बाद MQM पाकिस्तान की सियासत को तो खतरा लग रहा है। डिप्टी मेयर कराची अरशद वोहरा की MQM पाकिस्तान से अलहदगी, पाक सरजमीन पार्टी में शमूलियत और फिर MQM पाकिस्तान की अपने अरकान की पार्टी छोड़ने के हवाले से इजलास। क्या अरशद वोहरा को डिप्टी मेयर का ओहदा छोड़ना पड़ेगा और ये पार्टी के लिए कितना बड़ा नुकसान है? अरशद वोहरा ने तो ये भी कहा है कि MQM पाकिस्तान के मजीद अरकान PSP में शामिल हो रहे हैं। सवाल ये है कि पार्टी अरकान खुद से पार्टी छोड़ रहे हैं या उन पर कहीं और से दबाव है? और इसके अलावा प्रोग्राम में हम बात करेंगे हिरासा किए जाने की तारीफ़ के बारे में। क्या एक डॉक्टर का अपने मरीज़ को इमरजेंसी में इलाज के बाद फेसबुक पर दोस्ती की दरख्वास्त भेजना सिर्फ गैर इखलाकी है या हिरासा करने का वाक़या भी इसे कहा जा सकता है? ऑस्कर अवार्ड याफ्ता फिल्म साज शमीन उबैद चनोय की ट्वीट, डॉक्टर की मुअत्तली और हिरासा किए जाने की तारीफ़ पर बहस। पाकिस्तान मेडिकल और डेंटल काउंसिल के इस हवाले से ज़ाब्ता अखलाक मौजूद नहीं है। शायद वक्त आ गया है इस नई डिजिटल दुनिया के चैलेंजेस को मद्देनजर रखते हुए मेडिकल इदारे एक कोड ऑफ कॉन्डक्ट तश्कील दे दें। शुरू करते हैं अपनी टॉप स्टोरी से। लंदन बैठक के बारे में हमसे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर मुशाहिदुल्लाह खान और जो वज़ीर भी हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मुशाहिदुल्लाह साहब हमें वक्त देने का। पहले तो ये कि ये जो सियासी सरजोड़ हुई है लंदन में, क्या ये सरकारी वसाइल पे हुई है? क्योंकि लोग सवाल पूछ रहे हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, ये लंदन और इस्लामाबाद या लाहौर कहीं पे भी आजकल बात होना या आना या जाना, ये पुरानी ज़माने में तो ये कहावतें भी इसके लिए थी बहुत सारी, लेकिन अब कोई ऐसा बड़ा इशू नहीं है। दूसरी बात यह है कि वहाँ पे प्राइम मिनिस्टर जो फॉर्मर हैं मोहम्मद नवाज शरीफ, जो कायद हैं मुस्लिम लीग नून का सदर भी हैं, वो बावजूद क्या कुलसूम नवाज उनकी अहलिया हैं, वो एक मूजी मर्ज में मुब्तला है, तो वो बड़ा फ्लुएंटली उनको मतलब डिस्टर्ब भी इस लिहाज से किया जा रहा है कि यहाँ नैब में भी उनकी पेशियाँ होती हैं, फिर वो वहाँ जाते हैं। कभी वहाँ उनकी वालदा जो है वो जद्दा में, तो एक शटल सर्विस है जो चल रही है, इसी में वो पार्टी को भी उसकी निगहदाश्त भी करते हैं, पार्टी को कैसे चलाना है। पार्टी के प्रेसिडेंट हैं और पार्टी ही की हुकूमतें भी हैं। लेकिन इसीलिए लोग फिर सवाल यही पूछते हैं ना, क्या सरकारी वसाइल से ये दौरे हो रहे हैं? अगर वज़ीर आला पंजाब जा रहे हैं या शाहिद खाकान अब्बासी वज़ीर आज़म जा रहे हैं? देखें, मैं टेक्निकल बात आपको बताऊं, अगर वज़ीर आला पंजाब और वज़ीर आज़म पाकिस्तान मोहम्मद नवाज शरीफ से एज़ प्रेसिडेंट PMLN उनसे मुज़ाकरात करने, उनसे कोई हिदायत लेने, उनसे गाइडेंस लेने जाते हैं, तो ये सरकारी उस पर भी जा सकते हैं। तो गए हैं या नहीं? जा सकते हैं कि बात नहीं? मुझे नहीं मालूम। मैंने तो एक प्रिंसिपल बात आपके सामने रख दी है, इसमें कोई हर्ज नहीं है
कि अगर वो ये समझते हैं कि उन्हें किसी किस्म की गाइडेंस की ज़रूरत है तो ये हुकूमतें जो हैं गाइडेंस पे ही चलती हैं, और गाइडेंस किससे? जो इस मुल्क का सबसे ज़्यादा तजर्बाकार तरीन शख्स है हुकूमतें चलाने का, चाहे वो पंजाब की हो या वफाक की हो, उससे गाइडेंस ये जो गाइडेंस जो है थोड़ी सी महंगी नहीं है? कोई महंगी नहीं है, ये तो बाल की खाल उतारने वाली बात है। मतलब जब बात नहीं होती तो फिर आदमी इस चक्कर में पड़ जाता है कि टिकट कितने का है। असल बात ये देखें कि ये यानी कि वहाँ कितनी अहम गुफ्तगू हुई होगी। एक तो ये जो अभी तक खबरें सामने आई हैं, वज़ीर आज़म शाहिद खान अब्बासी और वज़ीर आला पंजाब ने मीडिया से बात की, ये फैसला हुआ है कि मियां नवाज शरीफ पेशी के लिए आएंगे एहतसाब अदालत की। मुझे देखें, मैं यानी कि मुझे लंदन से कोई ऐसा सच आज तो मेरा बिल्कुल ही रब्ता इसलिए नहीं हुआ कि अभी भी मैं सेनेट के इजलास से उठ के आ रहा हूँ। वो मुस्तकिल आ रहे हैं, एजम्पशन पे मैं ये कह सकता हूँ कि वो आएंगे, और वो इसके बावजूद आ रहे हैं कि उन्हें पूरा यकीन होगा कि मुझे इंसाफ नहीं मिलना, ना मिला है उन्हें, लेकिन वो इसको एक्सरसाइज इसलिए कर रहे हैं तो इन्हें भी एग्जॉस्ट करना चाहते हैं। नंबर 2, अदारे ऐसे ही बनते हैं, उनके ऊपर क्या दबाव था या नहीं था, या अभी भी है या नहीं है, या JIT की जो चीज़ें वहाँ पे दी गई हैं, जिस तरीके से उनके ऊपर वो है ना, अब मैं समझा तेरे रुखसार के तिल का मतलब दौलत हुस्न पे दरबान बिठा रखा है, जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट ने एक दरबान बिठाया है, इसके बावजूद पेशियां हो रही हैं, और मियां नवाज शरीफ इसका यही लगता है, यही इशारा है कि वो आएंगे दोबारा। आएंगे, क्यों नहीं आएंगे? उन्हें भागने की क्या ज़रूरत है? उन्हें भागने की ज़रूरत उसे हो जिसने कोई करप्शन की हो, भागने की ज़रूरत उसने की हो जिसने कोई गलत काम किया हो। मियां नवाज शरीफ ने तो वो काम किए जो 70 साल में कोई हुक्मरान नहीं कर सका। पाकिस्तान को कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया। पाकिस्तान के जो मसाइल थे 4.25 साल पहले, उनको यकसर उन्होंने डिलीवर करके दिया है। आज लोगों को फ़ख्र करना चाहिए कि बिजली में वो बैठे हुए लोड शेडिंग नहीं हो रही, दहशतगर्दी नहीं हो रही, मस्जिदों और इमाम बारगाहों में धमाके नहीं हो रहे, CPAC हो रहा है। तो इस तरह के काम करके क्यों भागेगा कोई? यार उन्हें ये एतमाद नहीं है कि उनको इंसाफ मिलेगा, लेकिन वो आ रहे हैं। अच्छा, एक और जो मामला जो ज़ाहिर है बहुत बातचीत भी होती रही है, वो सक्सेशन का मामला है। वो मरियम नवाज साहिबा की लीडरशिप का एक रोल, किरदार संभालना, उसका मामला है। वीकेंड पे भी न्यूयॉर्क टाइम्स का एक आर्टिकल छपा था और उसमें भी तनाज़ा उठ खड़ा हो गया था। तो ये तो वाज़ेह है कि कुछ लोग पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में चाहते हैं कि मियाँ शहबाज शरीफ सदर बने। देखें, बात यह है कि हमारी पार्टी जो है ना, वो पार्टी फैसला करेगी किसने क्या करना है, किसने क्या नहीं करना है। ये एजम्पशन पे बातें होती हैं, मीडिया को भी टेबल स्टोरीज भी चलाते हैं, वो बहुत सारी और चीज़ें भी होती हैं। तो बात ये है कि ये जब भी होगा कोई फैसला, वो पार्टी में होगा। पार्टियों के जो भी हाल होंगे ज़ाहिर है वो तो इंतखाबात में ही पता चलेगा। लेकिन एक और बात जो सामने आ रही है वो ये है कि क्या अर्ली इलेक्शंस होंगे? अगर जैसे हल्का बंदियों का मामला है, उसका जल्द फैसला हुआ है, उबूरी जो नताइज हैं मरदमशुमारी के, उसकी बुनियाद पर ये काम जल्दी होने की इशारा मिल रहा है कि शायद इलेक्शंस जल्दी। ये अभी 10 तारीख को जो कौमी असम्बली का सेशन हो रहा है, इसमें पेश कर देगा सारा, मतलब मरदमशुमारी का और उसका डिलिमिटेशन का, उसमें फैसला करके हम वो कर लेंगे। और वक्त पे मैं ये समझता हूँ कि मुद्दत पूरी होगी। इलेक्शन कभी मुद्दत पूरी अगर नहीं होगी तो मैं तो और टाइप का आदमी हूँ ना, मेरे लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है सुबह क्या होने जा रहा है, मैं रात को आराम से सोऊंगा। बात यह है कि मुद्दत पूरी होगी। इस मुल्क के हक़ में अगर कोई बात है तो वो ये है कि वक्त पे हर चीज़ होनी चाहिए, आइन और कानून के मुताबिक होनी चाहिए। इससे अला रकम कोई लोग अगर करेंगे तो वो मुल्क के आइन के साथ मुज़ाहमत कर रहे हैं, मुल्क के आइन को पोलराइज कर रहे हैं। जो एहसन इकबाल साहब जो फेसबुक पोस्ट भी उन्होंने डाला, जो आर्टिकल भी उन्होंने लिखा, जंग और द न्यूज़ में छपा था, ये किसके लिए था? ये मार्शल लॉ की बातें उसके बारे में कि पाकिस्तान को कितना नुकसान पहुंचा इन कूद से पहुंचा। 4 दफ़ा जो मार्शल लॉ लगे उनसे कोई फ़ायदा हुआ पाकिस्तान को। लेकिन ये किसके लिए था? जो ताले आजमा जर्नल है उनके लिए था, और किसके लिए था? ताले आजमाई की ना 4 दफ़ा मार्शल लॉ लगा। तो अगर उसने ये बता दिया है कि 4 दफ़ा जो मार्शल लॉ लगा, मुझे बताएं कि आज 60,000 लोग शहीद हो चुके हैं और अब तक हम दहशतगर्दी का शिकार हैं, इसका जिम्मेदार कौन है? परवेज़ मुशर्रफ है ना, मार्शल लॉ था ना इसका जिम्मेदार।
मुल्क टूट गया, सुना मेरी बात, मुल्क टूट गया, कौन जिम्मेदार था? इसमें सियासी और फौजी क़यादत दोनों को जिम्मेदार ठहराया जाता है। नहीं, लेकिन ज़्यादा उन्हें जिम्मेदार ठहराया जाएगा ना। देखें, जब फौजी क़यादत होती है ना तो कोई सियासी क़यादत नहीं होती। जब परवेज़ मुशर्रफ इस मुल्क का चीफ एग्जीक्यूटिव था ना, तो अब बेशक चौधरी शहजाद या परवेज़ अलाई कह रहे थे हमारी हुकूमत थी, तुम्हारी कहाँ से हुकूमत थी? उनकी हुकूमत नहीं थी। सेनेटर वज़ीर मुशाहिदुल्लाह खान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का। लेते हैं ब्रेक, और ब्रेक के बाद हम बात करेंगे कराची की और MQM पाकिस्तान की सियासत पर। ज्वाइन करने का यही एक सबसे बड़ी वजह है कि मुस्तफ़ा कमाल साहब ने डिलीवर किया था, उन्होंने एक एग्जाम्पल छोड़ी है और हम चाहते यही थे कि उस एग्जाम्पल को फॉलो किया जाए, उससे बेहतर काम किया जाए। अनफॉर्चुनेटली वो नहीं कर सके। सियासी स्पेस मिल जाए, छीना झपटी की सियासत बंद हो जाए, जबर और दबाव की सियासत खत्म हो जाए, तो खुदा की कसम कराची और सिंध के शहरी इलाके अगर कल भी MQM पाकिस्तान के साथ थे तो आज भी MQM पाकिस्तान के साथ हैं। देखिए, मैं 2018 में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान को देख ही नहीं रहा, और जो वहाँ पे सिचुएशन है, जैसे मैंने अभी आपको कहा कि फ्रस्ट्रेशन, तो उस फ्रस्ट्रेशन में आप ये देखेंगे कि मेजॉरिटी, मैं समझता हूँ कि 90% से ज़्यादा लोग जो हैं वो अनकरीब जो है वो PSP में ही आ चुके होंगे, PSP को ज्वाइन कर चुके होंगे। MQM पाकिस्तान की बढ़ती मुश्किलात के बारे में बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं आमिर अहमद खान साहब, सीनियर तज्ज़ेकार। बहुत बहुत शुक्रिया आमिर साहब वक्त देने का। आमिर साहब, अरशद वोरा का पार्टी छोड़ना, PSP में शमूलियत, कितना बड़ा धचका है MQM पाकिस्तान के लिए? अंबर, मेरा नहीं ख्याल कि ये MQM पाकिस्तान या किसी और सियासी जमात के लिए धचका है। ये बुनियादी तौर पे कराची की सियासत के लिए एक धचका है। ये एक तरह की कंट्रोल्ड पॉलिटिकल इम्प्लोजन हो रही है कराची में, यानी कि एक बहुत ही कंट्रोल्ड तरीके से कराची की सियासत को उसी के सर पे ढाया जा रहा है। और जो इसके अंदर एक तशवीशनाक बात है वो ये है कि इसके मुहर्रिकात, कराची की सियासत को कराची के सर पर ढाने के जो मुहर्रिकात हैं वो सियासी नहीं, वो गैर सियासी मुहर्रिकात हैं। किस्सा कुछ यूँ है अंबर कि कराची की सियासत में इस वक्त एक बहुत बड़ा खला है, क्योंकि कोई भी पाकिस्तान की मेन स्ट्रीम सियासी जमात कराची के ऊपर किसी किस्म की तवज्जो नहीं दे रही है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हाल आपके सामने है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है, अगर वो पिछले 4 साल उनको मौका मिला है जब से वो पॉलिटिकल मेन स्ट्रीम में आए हैं, तो उस 4 साल में शायद 40 दिन भी उस जमात ने कराची के ऊपर कोई ख़ास तवज्जो नहीं दी है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ का भी यही हाल है। इसकी वजह से कराची के अंदर एक पॉलिटिकल वैक्यूम क्रिएट हुआ है, और उस वैक्यूम को इस्तेमाल करते हुए ये जो गैर सियासी मुहर्रिकात, ज़ाहिर है कि अगर मुहर्रिकात गैर सियासी हैं तो उनके पीछे वो क़ुव्वतें भी गैर सियासी हैं। वो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट है, उसके अंदर फ़ौज का भी बड़ा इंटरेस्ट है, उसके अंदर पाकिस्तान के रियासती इदारों का भी बड़ा इंटरेस्ट है। तो वो ईंट करके कराची की सियासत को, जो मौजूदा सियासत है, उसको ढा रहे हैं, इस उम्मीद पर कि एक दफ़ा ये मैदान साफ़ हो जाए तो उसके ऊपर कोई नया स्ट्रक्चर वो खड़ा कर सके। उस ईंट का नाम अरशद वोरा है या उसका नाम प्यार अली है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बुनियादी तौर पे ये कराची की सियासत इम्प्लोड कर रही है कराची के ऊपर। तो इसीलिए यही वजह है कि आमिर साहब के जब अरशद वोरा जो बयानात देते रहे हैं, वो ये बात कर रहे हैं कि उनके हाथ बंधे रहे थे एज डिप्टी मेयर, उनको काम नहीं किया काम करने को मौका या स्पेस फराहम नहीं की जा रही थी, लेकिन उन्होंने कोई सियासी वजूहात नहीं दी। वो सियासी वजूहात कोई हो ही नहीं सकती है ना अंबर। वो देखें ये कितनी लगभग लायानी बात है कि एक डिप्टी मेयर अपनी पार्टी को ही छोड़ रहा है। भैया उहदा छोड़ दो, अपने उहदे से कुछ नहीं हो, लेकिन वो अपनी पार्टी को इसलिए छोड़ रहे हैं कि मेयर उनको इख्तियारात नहीं दे रहे हैं। उनसे कोई पूछे भैया मेयर साहब के पास कौन से इख्तियारात हैं कराची के अंदर जो कि वो आप से छुपाए बैठे हैं या आपको नहीं दे रहे हैं। ये बात इख्तियारात की या जिस काम के लिए इन लोगों को मुंतखब किया गया है, इनका इंतखाब हुआ है, ये इससे इस सारी चीज़ का इससे कोई ताल्लुक़ ही नहीं है। ये एक तरह की पॉलिटिकल पोजीशनिंग है। जो लोग कराची में बैकग्राउंड के अंदर MQM की जो पसे पर्दा सियासत थी या जो उसका एक पसे पर्दा कारोबार था कराची के अंदर, उसके अंदर बहुत नुमायाँ थे। अब जबकि उसकी फ्रंट लाइन क़यादत जो है वो थोड़ा सा यहाँ तो साइड लाइन हो गई हुई है, कुछ मुल्क से भाग गए हैं, कुछ गैर फाल हो गए हैं। तो अब वो ये जो पसे पर्दा शख्सियात थी चंद MQM की,
وہ سامنے آ رہی ہیں اور وہ اپنے آپ کو پولیٹیکل پوزیشن کر رہے ہیں. افسوس کی بات یہ ہے کہ ان کی یہ پولیٹیکل پوزیشننگ جو ہے یہ کسی سیاسی بنیاد کے اوپر نہیں ہو رہی ہے, یا وہ یہ نہیں سوچ رہے ہیں کہ جناب اس وقت کراچی کی سیاست کو اس کی ضرورت ہے اس لیے مجھے یہ کرنا چاہیے, بلکہ وہ پاکستان کے ریاستی اداروں کا موڈ دیکھ رہے ہیں, پاکستان کی فوج کا موڈ دیکھ رہے ہیں اور اس کے حساب سے اپنی جگہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن جیسے اب فاروق ستار اور ایم کیو ایم پاکستان کہتے رہے ہیں کہ وہ ان کے پارٹی کے جو رکن پارلیمان ہیں وہ اسمبلیوں سے استعفیٰ دے دیں گے, اس بات میں کتنا وزن ہے؟ امبر وہ دے دیں گے تو کیا ہوگا؟ دیکھیے وہ اس وقت ان ایک یہ بارگننگ ٹول ہے. ہاں دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر وہ یا تو ایم کیو ایم جو ہے وہ اس پوزیشن میں ہوتی کہ وہ استعفیٰ دے دیتی, اگر تو پورے نظام کے اندر ایک ہلچل مچ جاتی, وہ نظام آپ کو وقت سے پہلے جو ہے وہ گرتا ہوا نظر آتا اور پاکستان کی پوری سیاست کے اوپر وہ اثر انداز ہو سکتے. بڑی حد ہے اگر انہوں نے ایسے کر بھی دیا اور دوبارہ کراچی کے اندر انتخابات کرانے پڑے اس کی وجہ سے, یا چند علاقوں کے اندر انتخابات کرانے پڑے انہوں نے جو سیٹیں چھوڑی ہیں اس کے اندر, تو وہ ایک ٹیسٹ کیس بن جائے گا کہ ابھی تک جو کوششیں کی گئی ہیں الطاف حسین کو اپنے ووٹ بینک سے دور رکھنے کی وہ کامیاب ہوئی ہیں یا نہیں ہیں. اس کے علاوہ ایک اوور آل اس چند دن ٹی وی میڈیا کے اوپر ظاہر ہے کہ بہت زیادہ شور رہے گا اس کا, لیکن اس کے علاوہ پاکستان کی مین سٹریم پالیٹکس کے اندر ایم کیو ایم جو ہے وہ اپنے آپ کو اس قدر غیر فعال کر چکی ہوئی ہے اپنے پچھلے 2-4 سال کی سیاست سے کہ میرا نہیں خیال کہ اس سے کوئی بہت زیادہ فرق پڑے گا. اب ارشد وورا یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ مزید ایم کیو ایم پاکستان کے رکن ہیں جو پی ایس پی میں شمولیت کے لیے تیار ہیں. یہ اگر جو ایک اس سے آپ کو لگتا ہے کہ مزید ایک یہ ابہام اور کراچی کی سیاست میں جو ایک انفلوئنس جو نظر آ رہا ہے, دباؤ جو نظر آ رہا ہے, اس سے اشارہ ملے گا اس سے؟ دیکھیے بہت یہ اس میں کوئی حیرانگی کی بات نہیں ہوگی اگر اور بھی ایم کیو ایم پاکستان کے لوگ جو ہیں وہ پی ایس پی کے اندر چلے جائیں یا پھر کوئی اور دھڑا بن جائے وہ اس کی طرف چلے جائیں. اب یہاں سے لے کر اگلے انتخابات میں یہ کھیل جو ہے یہ صرف کراچی میں ہی نہیں, یہ ہمیں پورے پاکستان کے اندر یہ کھیل جو ہے یہ انفولڈ ہوتا ہوا نظر آئے گا. ایک مسلم لیگ نواز ہے جو میرا خیال ہے 2 ٹکڑوں میں بھی کسی سے نہیں سنبھالی جائے گی, کوشش یہ ہوگی کہ اس کے 3 سے 4 ٹکڑے ہو جائیں, کوئی پتہ نہیں پیپلز پارٹی کے اندر جو ہے وہ کیا ہوتا ہے. تو یہ لیڈنگ اپ ٹو دا نیکسٹ الیکشنز امبر یہ پورے ملک کی جو ہمیں سیاسی منظرنامہ نظر آ رہا ہے, جو پولیٹیکل لینڈسکیپ نظر آ رہی ہے, اس کے اندر بہت ساری توڑ پھوڑ اس سے پہلے کہ اگلے انتخابات ہوں بہت ساری توڑ پھوڑ جو ہے وہ ہمیں نظر آئے گی. اور یہ اسی اور یہ انجینئرڈ ہے, توڑ پھوڑ جو ہے انجینئرڈ ہے, انجینئرڈ ہے. اور صرف دیکھنا یہ ہے کہ یہ توڑ پھوڑ جو ہے اس کے اندر یہ کسی سیاسی بنیادوں کے اوپر اگر ہوتی ہے تو چلیں پھر بھی اس سے کوئی امید رکھی جا سکتی ہے, لیکن جیسا کہ آپ نے کہا کہ یہ انجینئرڈ ہے اور جیسا کہ میں بھی سمجھتا ہوں کہ یہ انجینئرڈ ہے تو اس پہ مطلب افسوس کیا جا سکتا ہے, تشویش کا اظہار کیا جا سکتا ہے, اس سے کوئی امید نہیں رکھی جا سکتی. فاروق ستار ایم کیو ایم پاکستان وفاقی حکومت سے بھی بات چیت کر رہے ہیں اسی معاملے پر, ان کے جو پارٹی ممبران ہیں جو چھوڑ رہے ہیں, وہاں سے ان کو کیا امید ہے؟ دیکھیے فاروق ستار جو ہے اس وقت ایک مؤثر انداز میں نہ تو صوبائی حکومت سے بات کر سکتے ہیں نہ ہی وفاقی حکومت سے بات کر سکتے ہیں, کیونکہ جیسے میں نے پہلے کہا فاروق ستار صاحب نہ تو اس بات سے پر ان کو کوئی یقین ہے, ان کو کوئی امید ہے کہ جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے کراچی کے اندر وہ کرنے میں کامیاب ہو جائے گی, نہ ہی وہ ان کو اس بات پر یقین ہے کہ الطاف حسین کے بیانات کی وجہ سے, پاکستان مخالف بیانات کی وجہ سے ان کے ووٹ جو ہیں ان سے منحرف ہو جائیں گے. اور وہ ایک ایسی پارٹی کو اس وقت لیڈ کر رہے ہیں جس کا ایک بہت ہی پرتشدد ماضی رہا ہے, اس کے اندر ابھی بھی خوف کا عنصر جو ہے وہ بہت زیادہ ہے. تو فاروق ستار کسی طور پر اس صورتحال میں ہے ہی نہیں کہ وہ اپنی پارٹی کے لیے اپنے پارٹی کے بہاف کے اوپر, خواہ وہ صوبائی حکومت ہو, خواہ وہ وفاقی حکومت ہو, خواہ وہ پاکستان کی فوج ہو, کسی بھی اہم جگہ پر وہ مؤثر انداز میں اپنی پارٹی کی بہاف پر بات کر سکے. تو ایک یہ بھی باتیں کچھ چل رہی تھی کہ پی ایس پی اور ایم کیو ایم پاکستان ضم ہو جائیں گے, اب وہ باتیں ختم ہو گئی ہیں, توڑ پھوڑ کی باتیں ہی ہو رہی ہیں. ہاں دیکھیے یہ انضمام کی بھی جو پچھلے دنوں میں بات چلی تھی کہ جی یہ اکٹھی ساری جماعتوں کو اکٹھا کر لو, یعنی کہ مائنس, جس پاکستان کے اندر ایک بڑی ایک فیمس ٹرم ہے کہ جی -1 فارمولا, یعنی کہ مائنس الطاف حسین, باقی سارے دھڑوں کو اکٹھے کر لو تو وہ ٹھیک ہو جائے گا. لیکن ایسے سیاست جو ہے نا وہ کوئی مکینو سیٹ نہیں ہوتا امبر, کہ اس میں
4 چیزیں یہاں سے اتار کے اس طرف لگا دو تو ایک گڑیا کی جگہ جو ہے وہ ایک ریل گاڑی بن جائے گی. سیاست ایک ایولیوشنری سی چیز ہوتی ہے, وہ ایک آرگینک سی چیز ہوتی ہے. آپ اس کو تھوڑی دیر کے لیے تو اس طرح سے توڑ موڑ کے اپنی مرضی کے سانچے میں ڈال سکتے ہیں, لیکن پھر وہ اپنا سر کہیں نہ کہیں خود جو ہے وہ نکال سکے گی. تو یہ ضم کرنے کی کوششیں, توڑنے کی کوششیں, ایک اینٹ کو ایک ستون سے نکال کے دوسرے ستون میں لگانے کی کوششیں, یہ اس انجینئرنگ کا حصہ تو ضرور ہو سکتا ہے, لیکن اس سے جو نتیجہ نکلے گا وہ نتیجہ جو ہے وہ نہ تو کراچی کے لیے وہ یوزفل ہو سکتا ہے اور نہ ہی اس کے اوپر کسی لانگ ٹرم بیسس کے اوپر کسی بھی قسم کی اسٹیبلٹی کے لیے انحصار کیا جا سکتا ہے. عامر احمد خان صاحب, بہت بہت شکریہ وقت دینے کا, بات کرنے کا. لیتے ہیں بریک, اور بریک کے بعد بات کریں گے کیا ایک ڈاکٹر فیس بک پہ اپنے مریض کو فرینڈ ریکویسٹ بھیج سکتے ہیں یا نہیں. شمین عبید کی بہن کو ڈاکٹر کی جانب سے فیس بک فرینڈ ریکویسٹ بھیجے جانے پر ہراساں کی جانے کے الزامات اور اس پر چھڑی ہے سوشل میڈیا پر بحث. اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈیجیٹل رائٹس ایکٹیوسٹ اسامہ خلجی. بہت بہت شکریہ اسامہ ہمیں وقت دینے کا. پہلے ایک ڈاکٹر کو ان الزامات کی بنیاد پر معطل کر دینا سزا زیادتی نہیں ہے؟ جی, میرے خیال سے سب سے پہلے ہمیں کانٹیکسٹ دیکھنا چاہیے اس فرینڈ ریکویسٹ کا. یہ ایک عام فرینڈ ریکویسٹ نہیں ہے. ایک خاتون گئی ایمرجنسی میں ٹریٹمنٹ کے لیے. آپ اپنی پرائیویسی گیو اپ کرتے ہوئے ایک ڈاکٹر جب آپ کو ایگزامن کرتا ہے, ٹھیک ہے, ڈاکٹر اور پیشنٹ کے درمیان ایک فائڈیوشری ریلیشن شپ ہوتا ہے ٹرسٹ کا. اس ٹرسٹ کو بریچ کیا گیا جب ڈاکٹر نے ان کا نام, کیونکہ ان کے پیشنٹ کے ناطے انہیں پتہ چلا وہ نام, اور پھر انہوں نے ان کو فرینڈ ریکویسٹ بھیجی. تو یہ جو اعتماد جو ہے وہ توڑا گیا ہے جب انہوں نے یہ فرینڈ ریکویسٹ بھیجی. ابھی جب ان خاتون کو فرینڈ ریکویسٹ آئی, جب فرینڈ ریکویسٹ آتی ہے تو ایک تو آپ کی پرائیویسی سیٹنگز ہوتی ہیں فیس بک پہ کہ آپ کو کس سے آ سکتی ہیں, کس سے نہیں آ سکتی ہیں, اور پھر آپ کے پاس حق ہوتا ہے کہ آپ اس کو رد کر دیں. لیکن پہلے آپ کو دیکھنا چاہیے فرینڈ ریکویسٹ انہیں آئی کیسی ہے. تو کیا یہ صحیح ہے کہ ایک ڈاکٹر ایک پیشنٹ کا نام دیکھ کے ان کو فیس بک پہ سرچ کر کے ان کو فرینڈ ریکویسٹ بھیجے؟ میرے خیال سے ایک بہت پرابلمٹک ایشو ہے. اب یہ پی ایم ڈی سی کی گائیڈ لائنز میں یہ بات نہیں ہے کہ آپ یہ نہیں کر سکتے. لیکن اگر آپ دنیا بھر میں دیکھیں تو اکثر ممالک میں یہ قوانین ہے ڈاکٹرز کے لیے کہ آپ ڈاکٹر پیشنٹ اسٹوڈنٹ ٹیچر جو ہے جو ٹرسٹ کے ریلیشن شپ ہیں اور جو ایک بہت پاور ڈائنامک ہوتا ہے. ایک ڈاکٹر کے پاس پورا اختیار ہوتا ہے آپ کی زندگی کے اوپر جب آپ ان کے پاس آتے ہو. ابھی یہ ڈاکٹر کے پاس گئی, انہوں نے اگر فرینڈ ریکویسٹ ڈکلائن کی, اگلی بار اسی ڈاکٹر کے پاس جائیں گی, آپ کو کیا پتا وہ ڈاکٹر صحیح طرح ان کا علاج کرے گا یا نہیں. ان کے پاس یہ پاور ہے. اسامہ پہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ غیر اخلاقی ان پروفیشنل ہے, لیکن ہراساں کرنا, دیکھیں میرے خیال سے ہراساں جو ہے جو خاتون ہیں ان کو جو محسوس ہوا اس وقت میں وہ ڈیفائن کرتا ہے کہ یہ ہراساں ہوئی ہیں یا نہیں. ابھی پاکستان میں ایک دیکھیں ہزاروں لاکھوں لڑکیاں جو ہیں فیس بک پہ ایک فرینڈ ریکویسٹ سے ہراساں کرنا کی تعریف میں آتا ہے. ایک ڈاکٹر نے ان کو فرینڈ ریکویسٹ بھیجی, ایک ڈاکٹر جنہوں نے ابھی انہیں ایگزامن کیا, میڈیکلی اور فزیکلی ایگزامن کیا, جب وہ گئیں تو ان کو فرینڈ ریکویسٹ بھیجی. تو جو فیلنگ ان خاتون کو اس وقت آئی ہے میرے خیال سے وہ ہراساں ہونے کی آئی ہے, کیونکہ وہ ڈسکمفرٹ انہیں کاز ہوا ہے. کیونکہ وہ ڈاکٹر کے پاس اس لیے نہیں گئی تھی تاکہ وہ ان کے اور دوست بنے فیس بک پہ, وہ اس لیے گئی تھی تاکہ ان کا علاج ہو. اچھا, تو ایک اور پھر یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ اب جیسے شمین عبید چنوئے ہیں, ریناؤنڈ ورلڈ فیمس, بہت سارے ٹویٹر فالوورز ہیں, ان کو اگر یہ اس پہ اعتراض تھا تو وہ شکایت درج کرتی ہیں ہسپتال کے ساتھ. اس کو سوشل میڈیا پہ ڈالنا ڈاکٹر کی ایک ساخت بھی ہوتی ہے. اگر ان کا جو رویہ تھا, بیہیویئر تھا, وہ غلط تھا, ان اپروپریٹ تھا, تو ان کو تنبیہ دی جاتی, متنبہ کیا جاتا. لیکن سوشل میڈیا پہ اس طرح افشا کرنا یہ کیا درست ہے؟ جی, پہلی بات یہ ہے کہ اگر انہوں نے ٹویٹر پہ نہ ڈالا ہوتا, ابھی ہم اور آپ اس پہ بات نہیں کر رہے ہوتے. تو انہوں نے ٹویٹر پہ جو ڈالا ہے تو ایک مکالمہ شروع ہوا ہے پاکستان میں ایتھکس کا, ہراسمنٹ کیا ہوتا ہے اور ڈاکٹر اور پیشنٹ کا ریلیشن شپ کیا ہے. میرے خیال سے یہ اچھی بات ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ لوگ اس پہ بات کر رہے ہیں. اگری کریں ڈس ایگری کریں وہ اور بات ہے, لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں آج میں کسی کو فرینڈ ریکویسٹ بھیجنے والا تھا, میں نے سوچا کہ یہ صحیح ہے یا نہیں, مجھے بھیجنی چاہیے یا نہیں. تو ہم لوگوں کی جو پرائیویسی ہے, جو باؤنڈریز ہیں, ان کو بھی رسپیکٹ کرنا چاہیے. اور میرے خیال سے یہ کیس ایک بہت امپورٹنٹ کیس ہے جس میں ہمیں معلوم ہوتا ہے
کہ کیا باؤنڈریز ہے اور ہمیں کس طرح سوشل میڈیا پہ ایکٹ کرنا چاہیے, کیونکہ یہ ایک نئی ٹیکنالوجی ہے اور ہمیں عادت نہیں ہے اس کی, ایک نئی چیز آ رہی ہے ہمارے معاشرے میں. اور یہ اس لیے بھی ہوا کیونکہ ایک خاتون جن کا اثر و رسوخ ہے, جن کی بات سنی جاتی ہے, جن کو توجہ دی جاتی ہے, انہوں نے اس معاملے کو اجاگر کیا. کیونکہ عام خاتون کرتی تو پھر نہیں فرق پڑتا. اور میرے خیال سے ابھی اگلا ہمیں یہی بات اٹھانی چاہیے کہ آغا خان اسپتال میں اگر کوئی نچلے طبقے کے کوئی غریب عورت کے ساتھ اگر یہ ہوا ہوتا تو کیا آغا خان یہی ایکشن لیتا ہے یا نہیں. تو میرے خیال سے چاہے وہ امیر عورت ہو, غریب عورت ہو, جس لیکن یہ بھی اسامہ ماننا پڑے گا نا کہ کارروائی اس لیے ہوئی کیونکہ غریب خاتون نہیں تھی, شمین عبید جنوئی تھی, ان کی بہن. بالکل بالکل, لیکن وہ بھی ایک خاتون ہے, انہیں بھی ہراس کیا گیا ہے, انہیں یہ محسوس ہوا ہے اور پھر یہ ایکشن دیا گیا ہے. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ابھی آگے جو ہے ہر کسی بھی خاتون کے ساتھ اگر یہ ہو تو انہیں بولنا چاہیے اور اس کے لیے ایکشن ہونا چاہیے. اچھا, ہمارے قوانین کیا کہتے ہیں؟ ہمیں معلوم ہے کہ پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کاؤنسل کے ضابطہ اخلاق میں یہ بات موجود نہیں, اپڈیٹ نہیں ہوئے. ڈیجیٹل دنیا میں اب ہمیں کچھ گرے ایریاز بھی سامنے آنے لگے ہیں اور اس پہ وضاحت کی ضرورت ہے. لیکن جو سیکشل ہراسمنٹ لاز, اینٹی ہراسمنٹ لاز ہے, ان کے تحت کیا یہ اس زمرے میں آتا ہے ہراساں کیے جانے کی؟ جی بالکل, سیکشل ہراسمنٹ لاز کے انڈر یہ نہیں آتا, لیکن میرے لیے یہ ہراساں اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ اس قانون کے تحت نہیں آتا. بالکل بالکل, میرے لیے جو اس کا سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ ایک ڈاکٹر پیشنٹ جو ٹرسٹ ہے اسے بریچ کیا گیا ہے. پھر اس میں ایک جینڈر اینگل بھی ہے جس میں ایک مرد ڈاکٹر نے ایک خاتون ڈاکٹر کو ایگزامن کر کے پھر انہیں جو ہے ریکویسٹ بھیجی. اور اگر خاتون ڈاکٹر ایسی ریکویسٹ بھیجتی تو بالکل غلط ہوتا. وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کیا کانٹیکسٹ ہے اس ریلیشن شپ کا, کیا پاور ڈائنامک ہے اس ریلیشن شپ میں, ٹھیک ہے, اور کیا آپ جس کو فرینڈ ریکویسٹ آ رہی ہے وہ کس طرح اسے پرسیو کرتی ہیں اور انہیں کیا فیلنگ ہوتی ہے اس پہ. لیکن اگر ہمارے قوانین میں اس کی تعریف نہیں ہے, اس کو سیکشل ہراسمنٹ نہیں کہا جا سکتا, تو پھر کارروائی جو ہے پھر زیادتی لگتی ہے. نہیں, میرے خیال سے دیکھیں اکثر جو کیس بنتے ہیں وہ نئے پریزیڈنٹس پہ بھی بنتے ہیں, اور یہ نیا کیس آیا ہے جو ڈاکٹر اور پیشنٹ کے درمیان میں آیا ہے. تو میرے خیال سے ایک ٹیسٹ کیس ہے اور اس کیس کے بیسس بنیاد پہ پھر آگے بھی اس طرح کے کیسز کو ڈیل کرنا چاہیے, کیونکہ جس طرح ہم نے پہلے بھی ڈسکس کیا, دنیا بھر میں یہ مانا جاتا ہے کہ ڈاکٹر پیشنٹ کو فیس بک پہ فرینڈس نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ انٹرنیٹ جو ہے, جو سوشل میڈیا ہے, وہ ریئل لائف کا پیرلل ہے. تو اگر آپ دیکھیں اس میں ایک اور دلیل ہو سکتی ہے, کیونکہ ہوتا اکثر یہ ہے آج کل کے دور میں کہ ڈاکٹر کے نمبر ہمارے پاس ہوتے ہیں, واٹس ایپ میسیجز بھی ایکسچینج کرے ہوتے ہیں, ڈاکٹر اور پیشنٹ کے درمیان جو تعلقات ہیں وہ بھی اب تبدیل ہو گئے ہیں اس ڈیجیٹل دنیا میں. بالکل بالکل, لیکن یہ ایک ایمرجنسی روم کا ڈاکٹر تھا, ان کا فزیشین نہیں تھا. ایک ایسا ڈاکٹر نہیں تھا جن کے پاس وہ ریگولرلی جاتی ہیں. ایمرجنسی روم میں جس میں آپ جاتے ہیں, اس وقت جو ڈیوٹی پہ ڈاکٹر آتا ہے وہ آپ کو جو ہے اٹینڈ کرتا ہے, آپ کے مسئلے کو حل کرتا ہے, پھر وہ ختم ہو جاتا ہے یا آگے وہ آپ کو ریفر کر دیتے ہیں کسی اور فزیشین یا ڈاکٹر کے پاس. تو میرے خیال سے وہ بھی ایک ڈفرینٹ ریلیشن شپ ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر وہ ڈاکٹر کو انہوں نے نمبر دیا ہوتا یا ایسا ریلیشن ہوتا ان کا, تو پھر وہ کیوں کمپلین کرتے؟ انہوں نے اس لیے کمپلین کی ہے کیونکہ انہیں ہراساں محسوس ہوا ہے. اور کیوں محسوس ہوا ہے؟ کیونکہ ایمرجنسی وہ نکلی ہے اور پھر ڈاکٹر نے ریکویسٹ بھیج دی. اچھا, ایک بات جو اس سارے معاملے میں جو ہمیں نظر نہیں آ رہی وہ ہے ڈاکٹر کا جو پوائنٹ آف ویو ہے یا ہسپتال کا پوائنٹ آف ویو ہے. کیا تحقیق ہوئی, کس بنیاد پر انہیں معطل کیا گیا, یہ بھی کیونکہ ایک رائٹ ٹو رپلائی یا ایک کیا کہتے ہیں فیئر ہونا چاہیے, تو یہ بھی کمی تو ہے اس کیس میں. دیکھیں سب سے پہلے صرف ایک طرف کی کہانی سنی. ایک بات یہ ہے کہ جو ٹویٹس ہوئی ہیں انہوں نے ان ڈاکٹر کا نام نہیں بتایا, تو ابھی تک ہم انہیں ڈاکٹر ہی بول رہے ہیں, ہم میں سے کسی کو اس ڈاکٹر کا نام نہیں پتا, تو اس کی پرائیویسی پروٹیکٹ ہو رہی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ آغا خان اسپتال نے ابھی اسٹیٹمنٹ بھی ریلیز کیا کہ وہ فیئر ٹرائل کرتے ہیں اور سوشل پریشر کے اندر آ کے وہ ٹرائل نہیں کرتے. تو ابھی وہ اسپتال سے جو ہے معلومات آنی چاہیے کہ کیا اس کیس پہ ہو رہا ہے, لیکن انہوں نے جو اسٹیٹمنٹ ابھی تک دیا ہے اس بارے میں وہ یہی کہا ہے کہ اپنی جو پالیسی ہے اس کے مطابق کیا جا رہا ہے یہ سب کچھ, اور جو سوشل پریشر ہے اس سے جو ہے اس پہ امپیکٹ نہیں آ رہا. آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو کام ہے اس کو ڈیفائن کرنے کے لیے یہ قوانین ہیں, کیا
एंटी जो सेक्शुअल हरासमेंट कानून है उसमें नई तरमीम आनी चाहिए, या जो मेडिकल इदारे हैं, जो रेगुलेटरी बॉडीज़ हैं मेडिकल इदारों की, वहाँ से ये मामला यहाँ वजाहत वहाँ से होनी चाहिए? मेरे ख्याल से एक बहुत नीश केस है, क्योंकि एक अस्पताल की बाउंड्रीज़ में आया है और अस्पताल में डॉक्टर ने अपना जो एथिकल रिलेशनशिप है पेशेंट के साथ उसको ब्रीच किया है। तो मेरे ख्याल से जो PMDC के कवानीन है और मेडिसिन के कवानीन है उसमें जो है बाउंड्रीज़ डिफ़ाइन होनी चाहिए। और दूसरा मैं ये भी समझता हूँ कि टीचर्स और स्टूडेंट्स को भी फेसबुक पे नहीं होना चाहिए। मैं खुद टीचर हूँ, जब मेरे स्टूडेंट्स मुझे फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजते हैं मैं कभी एक्सेप्ट नहीं करता। को जानती हूँ जिनके स्टूडेंट्स जो होते हैं उनके साथ सोशल मीडिया पे एंगेज कर रहे होते हैं, इंटरेक्ट कर रहे होते हैं। बिल्कुल, अगर पब्लिक पोस्ट पे वो करते हैं वो भी डिपेंड करता है आपके पोस्ट पे, राइट। लेकिन अगर एक मेल प्रोफेसर है, और काफ़ी यूनिवर्सिटीज़ में हरासमेंट के केसेस आते हैं जिसमें मेल प्रोफेसर्स फीमेल स्टूडेंट्स को भी काफ़ी हरास करते हैं, तो इस किस्म के अगर कोई सिचुएशंस आते हैं तो आपको केस बाय केस देखना पड़ेगा कि उसका क्या कॉन्टेक्स्ट है और क्या हिस्ट्री है उसके पीछे, और फिर उसके मुताबिक हमें जो है उस केस को देखना पड़ेगा। उसामा खिलजी, बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। लेते हैं छोटी सी ब्रेक।